साइफर केस में बानी पीटीआई को 10 साल की सजा, शाह महमूद कुरैशी को भी 10 बरस कैद काटना होगी। प्रोसिक्यूशन टीम जुर्म साबित करने में कामयाब, दोनों पर खुफिया मंदरजात आम करने का जुर्म साबित हो गया। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत कायम खुसूसी अदालत के जज अबुल हसनात जुल्करनैन ने अडियाला जेल में समाअत के बाद फैसला सुना दिया। अदालत के मुताबिक इस्तगासा के पास जुर्म साबित करने के लिए ठोस सबूत मौजूद थे। बानी पीटीआई का कमरा अदालत में 342 का बयान रिकॉर्ड किया गया। जज ने पूछा, आसान सा सवाल है, साइफर कहाँ है? बानी पीटीआई ने कहा, मैंने बयान में यही कहा है, मुझे नहीं मालूम। साइफर दफ्तर में था। इल्जाम लगाया कमर बाजवा के ईमा पर साइफर चुराया गया था। परेड ग्राउंड जलसे में सिर्फ पेपर लहराया था, किसी मुल्क का नाम नहीं लिया। उसका मकसद कमर बाजवा को पैगाम देना था कि साजिश हुई तो तमाम प्लान जाहिर कर दिया जाएगा। साजिश की इब्तिदा अक्टूबर 2021 में फैज हमीद को तब्दील करने से हुई। कमर बाजवा ने कहा था, मीर जाफर और मीर सादिक कहना बंद करना होगा, खामोश ना हुए तो केस बनाए जाएंगे। बड़े खुश थे कि आपका कप्तान नहीं टूट रहा, आप तहम्मुल मिजाजी का मुजाहरा करें। आपका कप्तान हशाश बशाश है और 8 तारीख को जोक दर जोक निकल करके अपने आईनी कानूनी राय दही का इस्तेमाल करना, ये आप सब के लिए खान साहब का पैगाम है जो मैं आपको दे रहा हूँ। बानी पीटीआई हशाश बशाश हैं, सजा से फर्क नहीं पड़ा, खुश थे, पैगाम दिया कि वो नहीं टूटे। आजाद अदलिया के सामने अपील जाएगी तो वो बरी हो जाएंगे। अवाम मुश्तिल ना हो, 8 फरवरी को घरों से निकलकर वोट डालें। बैरिस्टर गौहर की अडियाला जेल के बाहर गुफ्तगू, कहा शाह महमूद कुरैशी की बयान रिकॉर्ड कराते हुए सजा सुनाई गई। ये सियासी बुनियादों पर किया गया केस था, मकसद उन्हें तोड़ना था, लोगों के दिलों से निकालना था। जज साहब जा चुके हैं और अभी तक हमें फैसले की कॉपी फराहम नहीं की गई। बैरिस्टर अली जफर ने कहा, सजा गैर आईनी और गैर कानूनी है, अपील में मुअत्तल हो जाएगी। कानून के तहत इस्लामाबाद हाईकोर्ट में फैसला चैलेंज करेंगे। मकसद इलेक्शन से पहले सजा देना था ताकि पीटीआई के कारकुनों में मायूसी फैले। असद कैसर ने कहा, असद कैसर की कारकुनों से तवज्जो इलेक्शन पर मरकूज रखने की अपील, कहा इलेक्शन में सबका एहतसाब होगा। जख्म खाने के बावजूद कौमी राज फाश नहीं किए। नवाज शरीफ का हारूनाबाद में जलसे से खिताब, कहा एक बार नहीं 3 मरतबा वजारत उज़्मा से हटाया, तमाशा बना दिया गया। ऐसे ऐसे नुकसान हुए जिसकी कोई तलाफी नहीं। वालिद के जनाजे को मैं कंधा नहीं दे सका, वालदा को कब्र में नहीं उतार सका, बीवी के इंतकाल की खबर भी जेल में मिली। इतना बड़ा जख्म बर्दाश्त कर गया, लेकिन पाकिस्तान पर जख्म नहीं लगने दिया। जैसे ही उस शख्स को इक्तदार जाता नजर आया, पाकिस्तान पर हमला किया। साकिब निसार ने बानी पीटीआई को सादिक अमीन का सर्टिफिकेट देकर मुल्क पर जुल्म किया। मुझे जेल भेजने वाले इस्तीफे देकर घर जा रहे हैं। आप चाहें या ना चाहें, बानी पीटीआई तो इस इलेक्शन से आउट है। अब मुकाबला तीर और शेर के दरमियान है, कोई और नहीं रहा। बिलावल भुट्टो का डीआई खान में खिताब, कहा नून लीग तासुर दे रही है, नवाज शरीफ 4थी बार वज़ीर आज़म बन चुके, मैं आपके लिए शेर के शिकार का बंदोबस्त करूंगा। सिर्फ पीपल्स पार्टी 3 नस्लों से अवाम के साथ है। अवाम की मुश्किलात का रायवंड वालों को अंदाजा नहीं। अगर वही नफरत की सियासत चाहते हैं तो बेशक अपना वोट आजाद उम्मीदवार, किताब या बिल्ली को देकर जाया कर दें। सुना है मौलाना तो वोट मांगने भी नहीं आया तो वो भी आउट हो गए। क्या कहा गया कि बहुत ठंड है, बर्फबारी है, इंतखाबी मुहिम मुश्किल होगी। आज डीआई खान में सूरज भी निकला है, मौसम भी बहुत अच्छा है। उनका क्या बनेगा जो ठंड और बर्फबारी की वजह से इलेक्शन नहीं लड़ना चाहते थे। एक पार्टी दिन रात बात करती है कि मुनाजरा कर लो। किससे मुनाजरा करूं मैं, जहां पर स्कूल के अंदर न डेस्क है न पेन है, दाखिला मिलना तो दूर की बात, कोई स्कूल छत कुछ नहीं। मैं कहता हूं कि बुलाएं मुझे, मुनाजरा भी हो जाएगा, मुकाबला भी हो जाएगा, मवाजना भी हो जाएगा। हेर फेर नहीं, सिर्फ शेर। एक पार्टी दिन रात कहती है कि हमसे मुनाजरा कर लो। किससे मुनाजरा कर लो जहां स्कूल में बच्चों के पास डेस्क नहीं है। शहबाज शरीफ का लाहौर में खिताब, मैं कहता हूं राजनपुर के किसी अस्पताल का मुकाबला दूसरे सूबे के अस्पताल से कर लें। एनए 127 में खिताब करते हुए बोले,
پانی کراچی میں نہیں ملتا، یہاں تو سڑکیں بھی دھوئی جاتی ہیں۔ لاہور میں سڑکیں صاف کرنے کے لیے ٹینکرز پانی لاتے ہیں۔ نواز شریف وزیر اعظم بنے تو کراچی میں پانی ٹینکرز نہیں نلکوں میں آئے گا۔ مریم نواز نے کہا دانتوں کے درمیان جگہ دیکھی تو شہباز شریف نے وہاں بھی پل بنا دیا۔ ملک کے حالات برے ہیں، اسلام آباد والوں کو کچھ پتہ نہیں، ہم عوام کی خواہشات کے مطابق پاکستان کو بدلیں گے۔ سابق صدر آصف علی زرداری کا کہوٹا میں خطاب، کہا مجھے کہوٹا کو پہاڑوں سے بھی پیار ہے، گیس نہ ہونے کی وجہ سے یہ جنگل گنجے ہو رہے ہیں۔ آصفہ بھٹو کی قیادت میں بدین میں انتخابی ریلی، خطاب میں کہا ہم نے دل کے علاج کے لیے NICVD بنایا، بچوں کے لیے چائلڈ فاؤنڈیشن، کڈنی کے علاج کے لیے SIUT بنایا، اقتدار میں آ کر مزدور کارڈ اور یوتھ کارڈ دیں گے، گھر بنا کر دیں گے، تنخواہ دگنی کریں گے۔ 8 فروری کو تیر پر مہر لگا کر بلاول بھٹو کو وزیر اعظم بنائیں۔ نواز شریف کا سیاسی نقصان تو پورا ہو گیا، نواز شریف کی سزا پر مٹھائی بانٹنے والے کو آج سزا ہو گئی۔ مریم نواز کا ہارون آباد میں خطاب، کہا یہ سیاسی مقدمہ ہے نہ PTI سیاسی جماعت، اس جماعت سے دہشت گردوں جیسا سلوک ہونا چاہیے۔ نواز شریف نے قوم کی خاطر کچھ ذاتی نقصان اٹھائے، جو ظلم ہوا سہ لیا، قوم وطن مٹی کے ساتھ غداری نہیں کی۔ نواز شریف نے آپ کا سر جھکنے دیا، نہ کبھی جھکنے دے گا۔ امیر جماعت اسلامی سراج الحق کا سائفر کیس پر آزاد اور غیر جانبدار کمیشن بنانے کا مطالبہ، کہتے ہیں بانی PTI اور شاہ محمود کو سائفر کیس میں سزا پر افسوس ہے، سماعت کھلی عدالت میں ہونی چاہیے تھی تاکہ انصاف کے تقاضے پورے ہوتے، سائفر کیس کے حقائق پوری قوم کے سامنے آنے چاہیے، پہلی بار ہوا ہے امریکی مداخلت سرکاری حلقوں میں زیر بحث آئی، PTI قیادت کو فیصلے کے خلاف اپیل کا حق حاصل ہے۔ لیاقت بلوچ کا بھی PTI قائدین کو سزا پر اظہار افسوس، کہا سیاست بحرانی صورتحال سے دوچار ہے، قومی قیادت اور سیاسی جماعتوں کو قومی ترجیحات پر اکٹھا ہونا پڑے گا۔ تعالیٰ سب کو وہ غیر قانونی کام نہ کرے، خاص طور پہ ایسے غیر قانونی کام جو ملک کو نقصان دیتے ہیں۔ افسوس ہے مگر اب جو کیا اس کا بھرنا پڑ رہا ہے، جو کیا وہ بھگتنا پڑے گا۔ جہانگیر ترین کا سائفر کیس فیصلے پر رد عمل، سربراہ استحکام پاکستان پارٹی نے کہا اللہ سب کو ہدایت دے کہ غیر قانونی کام نہ کریں۔ خطاب میں کہا نواز شریف اور شہباز شریف کے ساتھ مل کر معیشت کو چمکائیں گے، قوم جذبے کے ساتھ محنت کرے اور سب کو جائز حق ملے تو قومیں ترقی کرتی ہیں، معیشت چمکے گی تو لوگ خوشحال ہوں گے، معیشت بہتر ہوگی تو آمدن بھی بڑھے گی۔ توشہ خانہ ریفرنس کیس کی سماعت کل تک ملتوی، عدالت نے بشرا بی بی کا 342 کا بیان قلم بند کر لیا۔ بشرا بی بی کو 25 سوالوں پر مشتمل سوال نامہ دیا گیا تھا۔ بانی PTI کا بیان کل ریکارڈ کیا جائے گا، وکلا صفائی کی جانب سے گواہوں کی فہرست عدالت کو پیش کی جائے گی۔ بانی PTI کے وکلا کی جانب سے حق جراح بحال کرنے کی درخواست دائر، عدالت نے دلائل سننے کے بعد جراح کا حق بحال کرنے کی استدعا مسترد کر دی۔ دوران سماعت احتساب عدالت کے جج محمد بشیر کی طبیعت ناساز، سماعت میں 6 بار وقفہ کیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے توشہ خانہ اور 190 ملین پاؤنڈ کیس میں جیل ٹرائل کے خلاف بانی PTI کی درخواستیں خارج کر دی۔ سبی میں جنا روڈ پر دھماکہ، 4 افراد جاں بحق، 5 زخمی۔ دھماکے کے وقت PTI کی ریلی گزر رہی تھی۔ پولیس کا کہنا ہے دھماکہ موٹر سائیکل میں نصب بارودی مواد کا تھا۔ پولیس نے علاقے کو گھیرے میں لے کر سرچ آپریشن کیا۔ الیکشن کمیشن کا سبی دھماکے کا نوٹس، فوری رپورٹ طلب کر لی۔ PTI کی مذمت، کارکنوں کی شہادت پر گہرے دکھ کا اظہار، کہا دھماکہ انتخابات پر ڈاکے کا ماحول پیدا کرنے کے مترادف ہے۔ ریلی پر حملہ نگراں حکومتوں کی ناکامی ہے۔
सिक्योरिटी फोर्सेस ने मच पर दहशतगर्दों का हमला नाकाम बना दिया। 3 संप से 15 रॉकेट फायर किए गए, कई घरों के शीशे टूटे, 2 अफराद जख्मी हुए। निगरां वज़ीर इत्तलात बलोचिस्तान जान अचकज़ई ने बताया, हमले के बाद ऑपरेशन के दौरान रॉ ऑपरेटेड 7 दहशतगर्द मारे गए। अच्छू ग्रुप के 2 दहशतगर्दों की शनाख्त दोदा बलोच और पद्दान बलोच के नाम से हुई। कोयटा आने वाली ट्रेनों को जैकबाबाद रेलवे स्टेशन पर रोक दिया गया। कोयटा से पेशावर जाने वाली जाफर एक्सप्रेस, कोयटा से कराची बोलान मीर, सिब्बी से हरनाई पैसेंजर सर्विस भी मुअत्तल। वालदा चाहती थी पढ़ाई खत्म करके नौकरी और शादी करूं, उसके बाद चाहूं तो पाकिस्तान आकर सियासत करूं। बिलावल भुट्टो का सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को इंटरव्यू। चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने बताया, शहादत वाले दिन वालिदा ने वालिद को फोन करके कहा पाकिस्तान आ जाएं। दुबई में वालिद मुझे ये बात बता ही रहे थे कि वालिदा की शहादत की खबर मिली। वालिदा की शहादत के दुख को अपनी ताकत बनाया। बिलावल का कहना था, मियां साहब की हुकूमत में वालिद की जबान काटी गई, फिर भी हम मिसाके जमहूरियत लाए। मिसाके जमहूरियत को तबाह करने के लिए चेयरमैन पीटीआई को लाया गया। बोले काफी जमाना हो गया, कैंडी क्रश नहीं खेला। You are helpless. मेरे खिलाफ FIR है सर, I'm helpless. Who is the mysterious persons running the country? If you are helpless, Everybody knows who is running the country. don't say these things. Either say I'm a डरपोक, I will not say this. ये क्या मजाक बनाया हुआ है? अदालत है, ये खड़ा नहीं है। हम तो कह रहे हैं आप मुल्क चला रहे हैं, आप मिनिस्टर हैं, या आप कह रहे हैं बस मैं कुर्सी पे बैठा हूँ, मैं तो नहीं चला रहा हूँ। सर मैं हकीकत बता रहा हूँ जो आप। नहीं, हमें नहीं हकीकत का पता, हम जो चीज हमारे सामने आएगी उसका पता चल जाएगा। सहाफियों को हिरासत करने के खिलाफ अस्कुड नोटिस, सुप्रीम कोर्ट का तहरीरी हुक्मनामा जारी। अटॉर्नी जनरल ने यकीन दहानी कराई, सहाफियों के खिलाफ इलेक्शन तक कार्रवाई नहीं होगी। अटॉर्नी जनरल के मुताबिक FIA इलेक्शन के बाद सहाफियों को नई नोटिस जारी करेगा। अफसल बट और सदर प्रेस एसोसिएशन ने दरखास्तें दायर करने का बताया। अदालत ने कहा, आर्टिकल 184(3) के तहत दरखास्तें दायर हुई तो रजिस्ट्रार ऑफिस फौरी नंबर अलॉट करे। सोशल मीडिया रूल से मुतालिक सिफारिशात के लिए हैदर वहीद ने 2 हफ्तों का वक्त मांगा। अबसार आलम पर हमले से मुतालिक रिपोर्ट भी आइंदा समात पर पेश की जाए। तमाम फरीकैन की रजामंदी से समात इंतखाबात के बाद तक मुलतवी की गई। इस्लामाबाद में पेट्रोलियम कॉन्फ्रेंस का इनेकाद। निगरां वजीर आजम अनवारुल हक काकड़ और आर्मी चीफ की बतौर मेहमान खुसूसी कॉन्फ्रेंस में शिरकत। वजीर आजम ने कहा, तेल और गैस के ज़खायर की तलाश के लिए मुश्तरका कोशिशों की जरूरत है। – 2023 में पाकिस्तान में करप्शन में कमी हुई। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने दुनिया के मुख्तलिफ मुल्कों का करप्शन इंडेक्स जारी कर दिया। ट्रांसपेरेंसी के मुताबिक करप्शन इंडेक्स में पाकिस्तान का स्कोर 29 से कम होकर 27 पर आ गया, जिससे करप्शन रैंकिंग 140 से कम होकर 133 पर चली गई। भारत का करप्ट मुल्कों में 39वां, अफगानिस्तान का 162, बांग्लादेश 149 और श्रीलंका 115 पर है। करप्ट तरीन मुल्कों में सूडान सरे फहरिस्त। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल का कहना है, 2024 में जनूबी एशिया के बेशतर मुल्कों में आम इंतखाबात की वजह से करप्शन में खातिर ख्वाह कमी होने का कोई इम्कान नहीं। लाहौर की ATC ने PTI के रुपोश रहनुमाओं की जायदाद कर्क करने का हुक्म दे दिया। अदालत का मियां असलम इकबाल, हम्माद अजहर, मुराद सईद की जायदाद कर्क करने का हुक्म। आजम स्वाति, हाफिज फरद, अली अमीन गंडापुर भी शामिल। मनी लॉन्ड्रिंग केस में मोनिस इलाही इश्तहारी करार, दायमी वारंट गिरफ्तारी जारी। जायदाद जब्त करने का हुक्म। मोनिस इलाही कहते हैं, FIA ने दोबारा रेड वारंट के लिए इंटरपोल को लिखा है। इल्जाम लगाया है, मेरे दोस्त ने मेरे वालिद की मनी लॉन्ड्रिंग के लिए ऑफशोर कंपनी बनाई। ये इतने नालायक हैं, जिस कंपनी को हमसे जोड़ रहे हैं वो जब बनी मैं और दोस्त 3 साल के थे। हमारे बच्चों को हक चाहिए, इंसाफ चाहिए। मैं CM साहब से कह रहा हूं, अगर इन्होंने कमेटी का कोई दायरा-ए-कार वाज़े तौर पर मुतय्यन नहीं किया, CM हाउस पर मार्च का कल ऐलान करूंगा इंशाअल्लाह सुबह। CM से जंग नहीं, फेल किए गए बच्चों पर एक्शन लें। वज़ीर आला ने मसले के हल के लिए कमेटी नहीं बनाई तो कल मार्च का ऐलान करेंगे। नाजिम जोखियों के कातिलों को टिकट दिया जा रहा है। लोगों को वोट न देने पर पानी बंद करने की धमकियां दी जा रही हैं। सिस्टम पर हाथ डालने की बात करने वालों ने सिस्टम को सर पर बिठा लिया।
حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں ہم کراچی والوں کے لیے ہیلتھ کارڈ دلوائیں گے، جرائم کے خاتمے کے لیے پولیس فورس میں کراچی سے بھرتیاں ہوں گی۔ کراچی کے ڈیپا پل پر پولیس اور ملزمان میں فائرنگ، ایک ملزم زخمی حالت میں گرفتار، 5 ملزمان فرار۔ پولیس کا کہنا ہے فائرنگ کے تبادلے میں راہگیر خاتون زخمی ہو گئیں، گرفتار ملزم سے اسلحہ برآمد۔ گرفتار ملزم ساتھی سمیت گلستان جوہر میں ڈکیتی کی وارداتوں میں ملوث ہے۔ بجلی 5 روپے 63 پیسے مہنگی ہونے کا خدشہ، نیپرا میں سی پی پی اے کی بجلی مہنگی کرنے کی درخواست کی سماعت کل ہوگی۔ بجلی کی قیمت میں اضافہ دسمبر 2023 کی ماہانہ فیول ایڈجسٹمنٹ کی مد میں مانگا گیا ہے۔ اگلے 5 سے 6 دن میں تمام اسپتالوں کا کام مکمل ہو جائے گا۔ مناوا کینسر اسپتال اور نیو اسپتال مکمل تیار ہیں، جلد افتتاح کریں گے۔ نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کہتے ہیں پاکستان کا بہترین ڈینٹل اسپتال بنا دیا ہے، 400 سے زائد ڈاکٹر کام کریں گے۔ پنجاب میں نمونیا سے مزید اسرائیلی فورسز کا غزہ میں رہائشی آبادیوں پر حملہ، متعدد فلسطینی شہید، اسپتالوں اور پناہ گزین کیمپوں پر بمباری سے مزید 215 فلسطینی شہید ہو گئے۔ انربا کے پناہ گزین کیمپ پر بھی حملہ، درجنوں فلسطینی گرفتار۔ صہیونی فوج نے نور شمس کیمپ میں بجلی اور پانی کی لائنوں کو تباہ کر دیا۔ مغربی کنارے میں ابن سینا اسپتال میں حملہ کر کے اسرائیلی فورسز نے 3 فلسطینی شہید کر دیے۔ حماس کے جوابی حملے، جنوبی غزہ میں اسرائیلی فوج کے متعدد ٹینکس اور بلڈوزر تباہ کر دیے۔ قطری وزیر اعظم کا کہنا ہے جنگ بندی سے متعلق معاہدے میں مثبت پیش رفت متوقع ہے۔ ملک کے بالائی علاقوں میں برف باری، حسین وادیاں سفید رنگ میں ڈھل گئیں، اسکردو میں راستے برف سے ڈھک گئے۔ سوات کے سیاحتی مقامات پر 400 پھیلی برف نے نظارے سحر انگیز کر دیے۔ مان صحرا اور ایبٹ آباد میں درختوں اور پودوں نے بھی برف کی چادر اوڑھ لی۔ شانگلہ میں بھی ہر طرف سفیدی۔ محکمہ موسمیات کی گلگت بلتستان، بالائی خیبر پختونخوا، کشمیر میں بارش اور پہاڑوں پر مزید برف باری کی پیش گوئی۔ جونیئر شاہین چھا گئے، انڈر 19 ورلڈ کپ کے سپر 6 مرحلے میں آئرلینڈ کو 3 وکٹوں سے ہرا دیا۔ احمد حسن نے 57 رنز کی میچ وننگ باری کھیلی۔ آئرش ٹیم پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے 181 رنز پر آؤٹ ہوئی۔ عبید شاہ کی 3، علی رضا، احمد حسن اور عامر حسن کی 2 وکٹیں۔ آل راؤنڈ پرفارمنس پر احمد حسن پلیئر آف دی میچ قرار۔ نوئر دن میں گلی کرکٹ سے انڈر 19 اور ورلڈ کپ تک کا شاندار سفر۔ نسیم شاہ کے چھوٹے بھائی عبید شاہ کہتے ہیں تینوں بھائی ساتھ کھیلتے تھے، گاؤں میں سہولتیں نہیں تھی، لیکن نسیم پاکستان سے کھیلے تو جذبہ بڑھ گیا۔ نو ڈاؤٹ اعظم سائم ایوب کی بات کی، سارے بڑے ٹیلنٹڈ بچے ہیں یہ۔ جب تک آپ اپنی بینچ کو اسٹرانگ نہیں کریں گے آپ اسی طرح اسٹرگل کریں گے۔ اپنی بینچ کو اتنا اسٹرانگ کریں کہ کل کو بابر نہ ہو، شاہین نہ ہو، رضوان نہ ہو تو اس کی جگہ بیٹھا ہوا پیچھے پلیئر اتنا ہی تگڑا ہو۔ اعظم خان اور سائم ایوب اچھے کھلاڑی ہیں، دونوں کو مزید مواقع دینے چاہیے۔ سابق کپتان شاہد آفریدی کہتے ہیں جب تک بینچ اسٹرینتھ مضبوط نہیں ہوگی قومی ٹیم مشکلات کا شکار رہے گی۔ تجربے کرنے ہیں تو جلدی کریں، ورلڈ کپ سر پہ ہے۔ کرکٹ ایشیا کپ کا اگلا میزبان کون ہوگا؟ ایشین کرکٹ کونسل کے حکام کل انڈونیشیا کے شہر بالی میں سر جوڑ کر بیٹھیں گے۔ تمام بورڈ ممبرز اجلاس میں شرکت کریں گے۔ ایشیا کپ کی میزبانی پر تبادلہ خیال کیا جائے گا۔ متحدہ عرب امارات اور عمان میزبانی کی دوڑ میں شامل ہیں۔ غیر ملکی میڈیا کا کہنا ہے ایشیا کپ کا اگلا ٹورنامنٹ T20 کی طرز پر کھیلا جائے گا۔ میٹنگ میں ایشیا کپ کے نشریاتی حقوق پر بھی بات ہوگی۔